अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट सना मलिक। आप देख रहे हैं आज की कहानी। आज की कहानी में जो किरदार, जो शख्सियत मेरे साथ मौजूद है, एक जवान औरत है, छोटे छोटे बच्चे हैं, शोहर की डेथ हो चुकी है। उनसे मैंने एक बात की कि ऐसा है कि अगर शादी के लिए आपको कोई हमसफ़र देख दिया जाए, वैसे तो हम लोग मदद के लिए वीडियो बना रहे हैं, इसके साथ साथ अगर कुछ बेहतर होता है इंसान शादी के लिए, तो क्यों नहीं इंसान अपना हमसफ़र खुद देखता है। पहले उनकी कहानी उनके मुंह ज़ुबानी सुनेंगे, उसके बाद मेरे इस सवाल का जवाब वो देंगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहन कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ बहना। अच्छा, मुझे ये बताएं कि कितने बच्चे हैं और शोहर कैसे फौत हुए? एक्सीडेंट हुआ था, फोत हो गए हैं। एक्सीडेंट कैसे हुआ? रिश्का ड्राइवर थे, दिल का भी इनको मसला था। वो मौके पे ही ना डेथ हो गई थी, ट्रक के अंदर लगा था रिश्का। तो अब बच्चे कितने बड़े बड़े हैं आपके? मेरा बेटा बड़ा 10 साल का है, छोटी बेटी 8 साल की है, 3 बेटी हैं, 2 बेटे हैं। सबसे छोटा बेटा मेरा 1.5 साल का है। तो घर का गुजारा कैसे हो रहा है? बहुत मुश्किल मेरी बहना, बहुत मुश्किल। पहले मैं 2-3 घरों का काम करती थी लेकिन अब नहीं करती, क्योंकि मेरा बेटा जो है ना छोटा, वो मेरे साथ जाता था। वो बाजियाँ कहती यहाँ इनको संभालो या काम कर लो, और वो पीला यरकान बुखार उसको उतरता नहीं था, इसकी वजह से उन्होंने मुझे जवाब दे दिया। वो मेरे साथ जाता था। पहली बात तो ये कि यहाँ से आप अंदाज़ा करें कि लोग वक्त के फ़िरौन बने बैठे हैं कि उन्होंने बताया उनका बेटा बीमार था। ठीक है, अगर आप उनसे काम करवा रहे हैं तो बच्चे को आप ठीक है एक साइड पे बिठा दें, काम करके फारिग होगी तो वो माँ अपना बच्चा ले जाएगी। ऐसा तो नहीं है कि वो माँ अपने बच्चे को खुशी से ला रही है, वो खुद भी आपके घर मजबूरी से आ रही है। सबसे बड़ी बात ये, किसी की मजबूरी समझें। आपके घर से आने वाले पैसों से उसके घर का चूल्हा चलता है। आप कैसे वक्त के फ़िरौन बने बैठे हैं कि आपने ये ख्याल नहीं किया कि उसके घर का अगर रिज़्क बंद हो जाएगा, हमारे घर से जाने वाले पैसे, जो बचा कुचा खाना जाता है, उसके बच्चों का पेट भरता है, अगर हम मना कर देंगे तो उसको क्या बनेगा? अगर कोई भी ये छोटी सी बात सोच ले, मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी भूखा ना सोए रात को, कोई भी गरीब का बच्चा ऐसे दर दर ना घूमे। तो मेरी बहन, आपको मैंने कहा कि आप शादी करेंगी, अगर कोई अच्छा इंसान मिलता है, कोई इस काबिल होता है कि आपके बच्चों को संभाल लेता है, कोई शक नहीं कि बहुत से लोग ऐसे हैं जो आपके साथ आपका कंधे से कंधा लगा के चलते हैं। वो नहीं चाहते कि आप बाहर मेहनत करें। ज़िंदगी के हादसे तो सबके साथ होते हैं। अब जो हादसा आपके साथ पेश आया, बेशक कि वो आपकी किस्मत, वो आपकी तकदीर थी। अब आप मुझे बताएं, आप इस बात पे क्या कहना चाहेंगी? बहना, आपको पता ही आजकल के इधर इतने हालात पाकिस्तान के ख़राब हैं, सबके बाप नहीं बनते। मैं अपना सोच लूँ, मेरी बेटियों को कौन सोचेगा? मैंने अपनी बेटियों को भी तो ज़ाहिर है शादी उनकी भी करनी है, सारा उनका भी तो सोचना है ना। मैं अपना सोच लूँ। आप, कितनी बेटी हैं? मेरी 3 बेटी हैं, 2 बेटे हैं। इस बात से तो मैं भी आपके मतलब इस बात से एग्री करूंगी कि इस बात पे हामी कोई भी नहीं भरेगा कि कोई सगे बाप की तरह बन सकता है, क्योंकि अब जो प्रेजेंट में जो हालात जा रहे हैं ना, बिल्कुल नहीं है कि किसी भी इंसान पे यकीन किया जाए। कुछ लोग ऐसे थे, जो पिछली कहानियां मैंने देखी, पिछली स्टोरीज मैंने देखी, कुछ ऐसे वाक़यात सामने आए जिससे हम वाक़ई हामी नहीं भर सकते कि इमाम मस्जिद होने के बावजूद एक इंसान ऐसे थे कि उन्होंने शादी की, बेटियां उनकी सगी नहीं थी, बहरहाल बाप तो वो उनके थे, बाप का रुतबा रखते थे, उन्होंने अपनी उन बेटियों के साथ ज़्यादती कर दी। एक बाप जिसकी 2.5 साल की बेटी थी, उन्होंने उनके साथ ज़्यादती कर दी। तो मुझे ऐसा लगता है कि इस माँ का कहीं ना कहीं खदशा बिल्कुल ठीक है कि वो इस बात से गलत नहीं है। अब आप लोग फ़ौरन से शादी के लिए मैसेज या कॉल कर देते हैं। आप लोग ये देखें कि आप वो रिस्पॉन्सिबिलिटी उठा सकते हैं, आप वो जिम्मेदारी उठा लेंगे। शौहर बनना बड़ा आसान हो जाता है, बाप बनना बहुत मुश्किल है, और वो भी उन 5 बच्चों का जिनकी ज़िम्मेदारी के साथ आपने उनकी माँ को कबूल करना है। कॉल करने से पहले खुदारा पहले ये सोच लिया करें कि हमने इनकी ज़िम्मेदारी भी उठानी है, हमने अगर इनका रुतबा लेना है, इनको अपनी बीवी बनाना है, तो इनके साथ हमने 5 बच्चे भी एक्सेप्ट करने हैं। आप मुझे बताएं, आप इस बारे में क्या कहेंगी कि ऐसे घर में काम नहीं है तो कैसे गुजारा हो रहा है, कैसे खा बहुत पी रहे हैं? मुश्किल। साथ वाली आंटी है, वो दे देते तो खा लेते हैं, नहीं तो भूखे बैठे रहते हैं। मैं घर खुद रेंट पे? बीमार। हाँ जी, किराया है, किराए पे रहती हूँ मैं, अपना घर नहीं है। कैसे गुजारा होता है? बहुत मुश्किल में किराए, मेरे खाया नहीं जाता, किराए नहीं, किराए देना है वो दिया नहीं जाता। वो मालक मकान वो कहते हैं घर खाली करो, कहाँ छोड़ के जाऊँ? आगे भी बैठना है किराए पे, जाहिर उनको भी तो एडवांस देना है। मेरे पास तो खाने पीने के लिए, इनको देने के लिए कुछ नहीं, आगे कहाँ जाके बैठूँ? आप मेरी बात सुने, आप जब पहले काम करती थी वहां से क्या तनख्वाह मिल जाती थी? वो मेरे ना 10-12 हज़ार महीने का बन जाता था। कोई मतलब कि उनका खाना वगैरह होता था बचा कुटा, वो हमें देती थी। मैं अपने बच्चों को ला के खिला देती थी। जो मतलब सैलरी होती थी वो मैं किराया दे देती थी। कितना रेंट था? मेरा 7 हज़ार किराया और 3 हज़ार बिजली गैस का बिल। 10 हज़ार में एक कमरा और सेन है, बस।
اف خدایا، ہم کتنی پریشان دنیا دیکھتے ہیں کہ دل اکثر پریشان ہو جاتا ہے کہ اور ہزاروں لوگ بھرے بیٹھے ہیں. میں جب بھی ایسی کوئی کہانی یا ایسی کوئی بات سنتی ہوں تو میں ٹو بی آنیسٹ کہ میں کہانی کہہ دیتی ہوں. یہ ان کی زندگی کے وہ لمحات ہیں جو بڑے تلخ ہوتے ہیں، جو وہ خود برداشت کر رہے ہوتے ہیں. ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ کون انسان کس پریشانی میں ہمارے میرے ساتھ بیٹھا بچے ہوا ہیں ہے. وہ روتے ہیں، پڑھنے کے لیے روتے ہیں، مما رشتہ داروں کے بھی بچے جاتے ہیں، محلے کے بھی وہ روتے ہیں. میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں میں ان کو اسکول ڈال دوں، سرکاری اسکول میں ڈال دوں. اتنے پیسے تو ہوں کہ وردی ہیں، بستے، کتابیں تو وہاں سے مل جانی ہیں، تو کہاں سے یہ میں کہاں لاؤں؟ میرے بچے میں کہتی ہوں پڑھ جائیں، کچھ بن جائیں، میرا سوچ لیں گے. کہاں یہ بے شک کہ یہ ہر ماں باپ کی خواہش ہوتی ہے کہ ہاں ان کے جی. بچے پڑھ لکھ جائیں. تو میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں ان کی وردیاں لانے کے، ان کے بستے، ان کے شوز، ان کے گھر میں پہننے والی جوتیاں نہیں ہیں ان کے پاس. اتنی گرمی ہے، سوٹ نہیں ہے. وہ ساتھ والی آنٹی ہے، وہ کپڑے جو ہے اپنے یعنی کہ چھوٹے چھوٹے ان کے ہیں، بندے پوتی پوتے ان کے دے تو میں اپنے بچوں کو پہنا دیتی ہوں. سوٹ نہیں میرے پاس، بچوں کے پاس ہیں، پھٹے ہوتے ہیں، سارے پھٹ گئے ہیں. وہ ساتھ والی آنٹی دیتی ہے تو میں پہناتی ہوں. جوتیاں بھی نہیں ہیں. خدا را جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں ان کی اتنی مدد کر دیں کہ ان کے بچے ان چھوٹی چھوٹی خوشیوں سے محتاج نہ رہیں. بے شک کہ اگر آپ 2 سوٹ اپنے بچوں کے لیتے ہیں تو 1 سوٹ کے پیسے اگر آپ ان کو بھیج دیں گے تو ان کے بچوں کی خوشی، شاید وہ دعائیں آپ کو لگ جائیں. آپ کسی پریشانی میں ہیں، بے شک آپ وسیلہ اللہ پاک بناتا ہے، وسیلہ بن جاتا ہے، آپ کسی کا وسیلہ بن جاتے ہیں. تو خدا را اتنی ہیلپ کر دیں کہ کوئی ماں اپنے بچوں کو بھوکا نہ سلائے، کوئی ماں در بدر کی ٹھوکریں نہ کھائے. ماں ایک ماں ہوتی ہے، ماں کا مقام ہوتا ہے. کوئی بھی اولاد اپنی ماں کو روتا نہیں دیکھ سکتی، اور ابھی اولاد اس قابل ہی نہیں ہے جو وہ ماں کے حالات سمجھ سکے. تو باہر والوں کو تو پتہ نا کہ یہ ماں ہے. تو جتنے بھی لوگ ان کو دیکھ رہے ہیں خدا را ان کی اتنی مدد کر دیں کہ یہ در در کی ٹھوکریں نہ کھائیں، اپنے بچوں کو لے کے ایک سائڈ پہ بیٹھ جائیں. ایٹ لیسٹ یہ حادثہ ان کی زندگی میں اللہ نے لکھا تھا، یہ ان کے مقدر، یہ ان کی قسمت تھی. آنے والے وقت کو ہم اچھا بنا سکتے ہیں. کتنے ہی لوگ دیکھ رہے ہیں، جتنے لوگ سنسیئر ہیں، اسکرین پہ ایک نمبر شیئر کر رہی ہوں، ان کی مدد کریں، اتنی مدد کر دیں کہ ان کے بچے پڑھ لکھ جائیں، ایڈمیشن ہو سکے ان کا، آگے کی ایفرٹ وہ خود کر لیں گی، رینٹ دے سکیں اپنے گھر کا، اچھے طریقے سے رہ لیں، بچوں کو رات کو کھانا تو کھلا سکیں. مجھے نہیں لگتا اس کے لیے کچھ زیادہ پیسوں کی ضرورت ہی میری ہوگی. چھوٹی بیٹی ہے، وہ سات سال رات روتی ہے کھانے کے لیے، اتنے پیسے نہیں ہوتے میں اس کو کھلا دوں. کبھی ہو تو آنٹی دے دے تو کھلا دیتی ہوں، نہیں تو نہیں. میرے تو سکا بھائی بھی نہیں ہے، میرا ابو فوت ہو چکا ہے، امی کو 2.5 سال ہو گئے ہیں. وہ یہ بھی آپ کی فوت ہو، بیٹی ہے نا چھوٹی، ہاں جی. اس کو بلائیں گی پلیز. صرف دکھانا کہ اتنے بچے ہیں جو ہمارے گھر میں ہوتے ہیں، ہم کبھی انہیں بغیر کھانے کے نہیں سلا سکتے. عتیقہ اور یہ وہ بچے ہیں جن کو ہم بغیر کھانے کے، اتنے سے بچے نہ سمجھ جن کو ہم بغیر کھانے کے سلا سکتے ہیں. بیٹا بات سنو، یہ معصوم سا چہرہ ہے، اس کا کوئی قصور نہیں ہے. اس کو نہیں پتا اس کے والد کہاں پہ ہیں، اس کو نہیں پتا اس کی امی نے کہاں سے کما کے لانا ہے. اس چھوٹی سی بچی کو کیا پتا اس کی ماں نے کھانا کہاں سے دینا ہے. اس کی معصومیت دیکھ کے احساس کریں کہ وہ بچی جو روتے ہوئے سوتی ہے، جو روٹی کے بغیر سو جاتی ہے، ہمارا کوئی اتنا سا بچہ ہوگا شاید کہ ہم اس کو کھانے کے بغیر نہ سونے دیں. خدا را جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں اس بچی پہ ترس کھا کے اتنی مدد کر دیں کہ یہ بچی بغیر کھانے کے نہ سوئے، اس کا فیوچر اچھا ہو جائے. اسکرین پہ نمبر شیئر کر رہی ہوں، جتنے بھی لوگ سنسیئر ہیں اتنی مدد کر دیں کہ اس بچی کا فیوچر اچھا ہو جائے. دیجیے اپنی ہوسٹ کو اجازت. سلام علیکم. پیج سے رابطہ کرنے کے لیے گوگل پر ZEMPK.net لکھیں اور سب سے اوپر آنے والی ویب سائٹ پر کلک کریں. شکریہ.